इजिप्ट के शहर अलेक्जेंड्रिया के साहिल से 5.5 किलोमीटर ठीक इस जगह पर डीप की डाइवर ने कुछ ऐसा देखा जो बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था। वर्ल्ड फैक्ट की वीडियो में एक बार फिर से खुशामदीद नाज़रीन। जैसा कि हम जानते हैं ज़मीन का 70% पानी है, जिसको हमने अभी तक सिर्फ 5% एक्सप्लोर किया है। ओशन के अंदर ऐसी मखलूक भी मौजूद है जिनको आज तक इंसान ने नहीं देखा। इनमें से कुछ ऐसे राज भी छुपे हैं जो हज़ारों साल पहले रहने वाले लोग छोड़ गए थे। कभी रिसर्च का बहाना और कभी एडवर्टाइजमेंट का बहाना, ये राज एक एक करके सब खुलते जा रहे हैं। आज हम आपको ऐसे 10 राज बताएंगे जो डीप सी डाइवर को समुंदर के बॉटम से मिली। नंबर 10, क्या कोई रिवर समुंदर के अंदर मौजूद हो सकती है? जाहिर है इसका जवाब होगा नहीं, लेकिन मेक्सिको के एक में स्कूबा डाइवर ने समुंदर के अंदर एक ऐसा स्पॉट तलाश किया जहां पानी के अंदर एक रिवर बहती है। जी हाँ, समुंदर के अंदर पानी में बहने वाली रिवर असल में हाइड्रोजन सल्फाइड की एक मोटी तह की वजह से बनी थी, जिसके अंदर एक गार से आने वाली सॉलिड मौजूद है। इस जगह को सेंटो एबनी गलिंटा भी कहा जाता है। इस स्कूबा डाइवर के मुताबिक ऊपर से बिल्कुल नॉर्मल लगती है, लेकिन नीचे 30 मीटर जाने के बाद एक रिवर आता है जो बह रही है। नंबर 9, अमेरिका के फ्लोरिडा की बीचिंग पर बहुत मशहूर है, जहाँ पर पानी के साथ अक्सर सी शेल और मुख्तलिफ मखलूक साहिल पर आती है। लेकिन अक्टूबर 2012 में बीच पर मौजूद तब लोग हैरान और परेशान रह गए जब उनको समुंदर के साहिल पर एक बहुत बड़ी आंख मिली। इस आंख का साइज इंसान के दोनों हाथों के बराबर था। वो देखने में वाकई ही एक बड़े समुद्री मॉन्स्टर की आंख लग रही थी। आईबॉल की फ़ोटो सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गई। चंद लोगों का ख्याल था कि जिस मॉन्स्टर की आंख है वो ज़रूर साहिल के आस भटक रहा होगा। इस खौफ की वजह से फ्लोरिडा के लोगों ने बीचेस पर जाना ही कम कर दिया, और जब ये आंख वाइल्ड लाइफ के डिपार्टमेंट में भेजी गई, वहाँ के रिसर्च और एक्सपेरिमेंट के बाद ये मालूम पड़ा कि ये आंख एक मॉन्स्टर की नहीं बल्कि सावर्ड फिश की है, जिसको किसी मछुआरे ने पकड़कर उसकी आंख उधर ही निकाल डाली। नंबर 8, इजिप्ट के शहर अलेक्जेंड्रिया के साहिल से 5.5 किलोमीटर दूर ठीक इस जगह पर डीप सी डाइवर ने समुद्र के बॉटम पर कुछ ऐसा देखा जो बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था। जब बात आर्कियोलॉजिस्ट फ्रैंक तक पहुंची तो उन्होंने इस जगह पर तहकीक करना शुरू कर दी। हैरत अंगेज तौर पर इस जगह से 65 शिप, 700 एंकर, सोने से भरे हुए खजाने, 16 फीट लंबे स्टैचूज, टूटी फूटी हुई इमारतों के हिस्से और छोटे पत्थर जिन पर अजीबो गरीब लिखाई से कुछ लिखा हुआ था। जो खंडर रात के नमूने में यहाँ से मौसूल हुए वो समुंदर के अंदर कई किलोमीटर तक फैले हुए थे। मालूम पड़ा यहाँ 2300 साल पहले इजिप्शियन की एक बड़ा शहर हुआ करता था। इजिप्ट का मेन एक्सपोर्ट सिटी था, शायद जहाँ मुल्क से कई कारोबारी मामलात चलाए जाते थे। ये पूरा शहर थॉमस हेराक्लिन के नाम से जानी जाती है, लेकिन 2300 साल पहले इस पोर्ट सिटी को ज़मीन खा गई या फिर ये सुनामी की नज़र हो गया, इसका अंदाज़ा तो किसी को भी नहीं। नंबर 7, समुंदर में एक डीप सी मछली की एक ऐसी किस्म रहती है जिसको देखना भी जापान के लोग ख़राब समझते हैं। इस मखलूक को जाइंट आरफिश कहा जाता है, जो अपनी जसामत की वजह से अजीबो गरीब समुद्री मखलूक कहलाई जाती है। समुद्र के अंदर रहने वाली इस अजीबोगरीब मखलूक की लंबाई 50 फीट से भी ज़्यादा है, जिसको देखते ही पहला ख्वाब ये होता है कि ये कोई समुद्री सांप है या फिर समुद्री अजदहा होगा। जापान में ये माना जाता है कि ऑरफिश का समुद्र के साहिल पर नज़र आ जाना कुदरती आफत का सिग्नल होता है, लेकिन साइंसदानों के मुताबिक बॉटम पर रहने वाली मखलूक ग्लोबल वार्मिंग की वजह से साहिल की तरफ रुख करने पर मजबूर है। नंबर 6, अंडर वाटर स्पोर्ट्स में समुद्र की दुनिया देखना वाकई एक दिलचस्प काम है, लेकिन इस एडवेंचर के दौरान किसी के सामने ये स्टैचूज आ जाए तो कैसा होगा। वेस्ट इंडीज़ के साहिल के कई किलोमीटर दूर इस मकाम पर समुद्र के बॉटम पर मौजूद ये अंडर वाटर कैल्शियम पार्क 2006 में लॉन्च करने वाले इस पार्क के पीछे एक ब्रिटिश आर्टिस्ट का हाथ है, लेकिन इस स्कल्पचर पार्क बनाने का जो मकसद है वो पार्क से भी ज़्यादा दिलचस्प है। समुद्र में छोटी सी बड़ी चट्टानें मौजूद होती हैं जिनके अंदर छोटी मछलियां अपने आप को महफूज समझती हैं, लेकिन जिस जगह पर चट्टानें
موجود نہیں ہوتی، وہاں جانے سے چھوٹی مچھلیاں گریز کرتی ہیں۔ 800 اسکوائر میٹر پر پھیلے اس پارک کو بنانے کا مقصد چھوٹی مچھلیوں کو شیلٹر پرووائڈ کرنا تھا۔ اس آرٹسٹ کا کہنا ہے کہ اس پارک کو بنانے کے بعد لاکھوں مچھلیوں نے اس جگہ کا رخ کیا۔ اس پارک میں 100 سے زیادہ مختلف اسٹیچوز موجود ہیں جو دیکھنے میں بہت ہی انوکھے لگتے ہیں۔ نمبر 5، جب سے یہ دنیا بنی ہے تب سے لے کر اب تک جتنے بھی قومیں ادھر رہتی تھی، سمندر ان کے لیے بے شمار راز چھپائے ہوئے ہیں۔ اٹلی کے قریب سمندر کے باٹم سے ڈیپ سی ڈائیور کو پرانے زمانے میں استعمال ہونے والی دیکھنے میں یہ ٹیبلٹ آج کی دوائیوں سے کافی الگ دکھتی تھی، لیکن اب معلوم کرنا تھا کہ ان کے اندر کون سے کیمیکل موجود ہیں اور یہ کس مرض کی دوا ہے۔ لیبارٹری ٹیسٹنگ سے معلوم پڑا کہ یہ دوائی کم سے کم 2300 سال پہلے بنائی گئی تھی، لیکن اس کے اندر جو انگریڈینٹ استعمال کیے گئے وہ جان کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ اسٹار فش، پائن ریسن اور ایسی چیزیں شامل کر کے سائنسدانوں کے مطابق یہ دوائی آنکھوں کے علاج کے لیے دی جاتی ہوگی۔ یہ دوائی ایک چھوٹے ٹن میں اچھی طرح بند تھی۔ ایسا لگتا ہے کہ یہ ہاتھوں سے بنائی گئی ہوگی، کیونکہ جس اسپورٹ سے یہ دوائی ملی وہاں سے کچھ عرصہ پہلے کریش رومن کا شپ بھی ڈسکور ہوا تھا جس میں کافی میڈیکل ایکوپمنٹ موجود۔ نمبر 4، فلڈ شارک سمندر کے باٹم میں رہنے والی ایک ایسی مخلوق ہے جو دیکھنے میں دلچسپ بھی لگتی ہے اور خوفناک بھی۔ گرل شپ کا کچھ حصہ ڈائناسور جیسا لگتا ہے اور کچھ حصہ سانپ جیسا۔ اس کا منہ دیکھنے تو سانپ جیسا لگتا ہے، لیکن اس کے منہ کے دانت بھی ہوتے ہیں اور وہ بھی پورے 300۔ اس کے 300 دانتوں کی ڈائریکشن اندر کی طرف ہوتی ہے۔ اس کے انچر کی لمبائی 6 فٹ تک بتائی جاتی ہے۔ اس کا شکار کرنے کا انداز سانپ جیسا ہوتا ہے۔ فلٹ شارک اپنی باڈی کی آدھے سائز کا شکار بھی ایک ہی وقت میں نگل سکتا ہے۔ اس کے دانتوں کی ڈائریکشن کی وجہ سے اگر کوئی بھی چیز اس کے منہ کے اندر چلی گئی تو اس کا واپس آنا بالکل ناممکن ہے۔ 2007 میں جاپان کے ایک مچھوارے نے فشنگ کے دوران پہلی بار ایسے گریچز کو پکڑنا۔ وائلڈ لائف کے ادارے نے یہ گریچز کو پکڑ کر اس کو سی پول میں ڈالا جہاں اس کی پہلی بار ویڈیو بنائی گئی۔ ان کا کہنا ہے کہ سمندر میں 1 کلومیٹر نیچے رہنے والا یہ گریچر شاید بیمار تھا، اس وجہ سے سمندر کے سطح پر آ گیا ہوگا۔ نمبر 3، جن لوگوں کو ہارر مووی دیکھنے سے ڈر نہیں لگتا وہ امریکہ میں موجود کیمپ کریسٹ لیک ضرور وزٹ کریں، کیونکہ اس لیک کے باٹم پر مشہور ہوم فارم فلم فرائیڈے دی 13 سیریز کلیجیشن ویسوز انک اسٹار جو آپ کا انتظار کر رہا ہے۔ لیکن باٹم پر رکھا گیا یہ اسٹیچو مشہور ماس اور تلوار کے ساتھ کھڑا کیا گیا تھا، جبکہ اس کا منہ اوپر کی طرف ہے جو لیک میں ڈائیور کے دوران ڈائیور کو ایک خوفناک منظر دکھاتا ہے، لیکن کئی امریکن ویب سائٹ کے مطابق اس کو بند اٹھا لیا گیا ہے۔ نمبر 2، ریسرچر کی ایک ٹیم کو ورلڈ وار 2 میں تباہ ہونے والی ایک فائٹر پلین کا ڈھانچہ ملا۔ مائکروشینا کے سمندر کے بیچوں بیچ ریسرچرز کو ورلڈ وار 2 میں تباہ کی کئی فائٹر پلین، ٹینکس، کھاڑے اور ڈائی پمپر بھی موجود تھے۔ آج سے 80 سال پہلے ورلڈ وار 2 میں 50 جاپنیز شپ 230 ایئر کرافٹ تباہ ہوئے تھے، کیونکہ یہ اسپوٹ اوشن کے بالکل مڈل میں ہے جہاں پانی کی سطح حد سے زیادہ گہری ہے۔ اس وجہ سے کئی ایئر پلین اور شپس کا ملبہ آج تک نہیں مل سکا۔ اس کا ایک اور وجہ بھی ہے، جب پلین سمندر میں گر کر کریش ہوتا ہے تو وہ کسی گاڑی کی شکل میں اختیار کر دیتا ہے۔ نمبر 1، 2014 میں ایک اسکوبا ڈائیور کی گروپ کو اوشن سے ایک جائنٹ سائز کا چاقو ملا۔ دیکھنے میں اس کا سائز 6 فٹ کا لگتا ہے، کیونکہ ان اسکوبا ڈائیور نے اپنے آپ کو کبھی پبلک میں شو نہیں کیا، جس وجہ سے ابھی تک اسکوبا ڈائیور کا پتہ ہی نہیں کہ یہ چھری اب کہاں پر موجود ہے اور اس کے بنانے کا مقصد کیا ہے۔ کیا پہلے قدیم زمانے میں انسان اتنے بڑے ہوا کرتے تھے جو اتنے بڑے چاقو کی ضرورت پڑی؟ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی۔ اگر اچھی لگی چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، بیل آئیکن پریس کریں تاکہ میرے ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ شکریہ، تھینکس فار واچنگ۔ امید ہے کہ یہ ایپیسوڈ بھی آپ نے بالکل اچھی طرح انجوائے کیا ہوگا۔ اگر آپ کو میری ایسی مزید ویڈیوز چاہیے تو مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں، لائک کریں ویڈیو کو، دوستوں کے ساتھ